प्लीज हौसला रखें, सबको मैं टाइम दूंगा जी। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मुझे इल्म हुआ कि हाउस में एक अफसोसनाक वाक़े के ऊपर एक दो मुअज़्ज़ज़ सैनेटर्स ने यहाँ पर गुफ्तगू की है। उसका एक और पहलू भी है जनाब चेयरमैन, और मैं इस ऐवान के तवस्सुत से तमाम अहले इल्म की और अहले पाकिस्तान की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ। जनाब चेयरमैन, बदकिस्मती के साथ हमने माहौल ऐसा पैदा कर दिया है कि हम एक दूसरे के साथ तौहीन का इंतहाई अफसोसनाक खेल खेल रहे हैं। यह हाउस मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जरा काउंट तो ले कि पिछले 1-2 सालों में ही या 3-4 सालों में कितने लोगों पर, हमने मुसलमानों पर ही, अगर कोई मेरे अकीदे के खिलाफ है या मैं उसके अकीदे के खिलाफ हूं, हमने एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के उलमा के खिलाफ इन कवानीन के तहत कितने मुकदमात दर्ज कराएं। चलिए वो तो हो गया, अल्लाह करे कि उनमें लोगों को इंसाफ मिल सके, क्योंकि ये इतना खतरनाक मुकदमा हो जाता है कि ना अदालत, ना प्रोसिक्यूशन, ना मीडिया, ना सियासतदान कोई भी गुफ्तगू से गुरेज करता है। लेकिन सर जुल्म ये है, यहाँ उलमाए कराम बैठे हैं, हमने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हमने कुरान पाक पढ़ा है। मैंने कैसा कुरान पढ़ा है अगर मैं लफ्ज हलवा नहीं पढ़ सकता? मैंने कैसी अरबी पढ़ी है अगर मैं हे और कोई और हर्फ अरबी का लिखा है या उर्दू का लिखा है या चलिए अरबी खत में लिखा है उसको मैं पढ़ नहीं सकता, मैं आइडेंटिफाई नहीं कर सकता? और मैं कैसा मुसलमान हूं कि अगर मैं वो लफ्ज पढ़ के, वो हर्फ पढ़ के भी किसी पर झूठा इल्जाम लगा रहा हूं? रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या इससे बड़ी कोई तौहीन कर सकता है कि उनके नाम पे, जिन्हें रब ने तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाया, हम उनके नाम पर किसी के ऊपर झूठा इल्जाम लगा दें, उनका नाम लेकर किसी के साथ जुल्म कर दें? जनाब चेयरमैन, ये इतना बड़ा मसला है, काश हम यहां वो कानून साजी होने देते। एंड आई वुड लव टू प्रेजेंट दैट पीस ऑफ लेजिस्लेशन अगेंस्ट इन दिस ऑगस्ट हाउस सर, कि किसी के ऊपर भी झूठा इल्जाम, खासकर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके या मेरे दीन का नाम लेके किसी के ऊपर भी अगर झूठा कोई इल्जाम लगाए तो उस पर सख्त तरीन सजा लगाई जाए। ये क्या है कि लोग खड़े हो जाएं और कहें कि ये फलां है, ये फलां है? किसने दिया तुमको यह हक? कुरान में दिया है तुम्हें यह हक कि तुम झूठा इल्जाम लगा रहे हो? तुम अगर बेसिक एक हर्फ और एक लफ्ज अरबी का नहीं पढ़ पा रहे और वो वहां पर बैठे हैं, कौन मजहब को बदनाम कर रहा है? वो बेचारी खातून के जिसने वो लिबास पहना, या वो बारिश हजरात जिन्हें पता है कि उस खातून ने कोई गलती नहीं की, जिन्हें वो पढ़ रहे हैं कि ये हलवा लिखा है और फिर भी कह रहे हैं हमने इससे माफी मंगवा ली? ये कोई माफी है आपकी? ये है रहमत का मजहब? ये है अमन का और आश्ती का मजहब? कौन सा मैसेज दे रहे हैं हम इस हैवान को? इस हैवान के तवस्सुत से पाकिस्तान की इज्तिमाई दानिश को सोचना चाहिए कि हम जा कहां रहे हैं। हर लम्हे हमें अपनी गुफ्तगू में हर आदमी खौफजदा है, हर आदमी खौफजदा है। मॉब जस्टिस, मोबोक्रेसी, पब्लिक लिंचिंग, व्हाट इज गोइंग ऑन? हम किस तरह की तस्वीर पेश कर रहे हैं? छोड़ दीजिए पाकिस्तान को एक तरफ, अमन के, आश्ती के, दीन की क्या तस्वीर पेश कर रहे हैं? सब पर जिम्मेदारी है, सिर्फ उलमा पर नहीं है, हम पर भी है। हर मुसलमान उतना ही मुसलमान है कि जो कलमा गो है, जो आखिरत पे, नबी आखिरुज़ ज़मां पर यकीन रखता है, उसका इतना ही हक है उस मजहब के ऊपर कि उस पर गुफ्तगू कर सके। थैंक यू जी। प्लीज हौसला रखें, सबको मैं टाइम दूंगा जी। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मुझे इल्म हुआ कि हाउस में एक अफसोसनाक वाक़े के ऊपर एक दो मुअज़्ज़ज़ सैनेटर्स ने यहाँ पर गुफ्तगू की है। उसका एक और पहलू भी है जनाब चेयरमैन, और मैं इस ऐवान के तवस्सुत से तमाम अहले इल्म की और अहले पाकिस्तान की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ। जनाब चेयरमैन,
بدقسمتی کے ساتھ ہم نے ماحول ایسا پیدا کر دیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ توہین کا انتہائی افسوسناک کھیل کھیل رہے ہیں. یہ ہاؤس منسٹری آف انٹیریئر ذرا کاؤنٹ تو لے کہ پچھلے 1-2 سالوں میں ہی یا 3-4 سالوں میں کتنے لوگوں پر, ہم نے مسلمانوں پر ہی, اگر کوئی میرے عقیدے کے خلاف ہے یا میں اس کے عقیدے کے خلاف ہوں, ہم نے ایک دوسرے کے خلاف, ایک دوسرے کے علماء کے خلاف ان قوانین کے تحت کتنے مقدمات درج کرائیں. چلیے وہ تو ہو گیا, اللہ کرے کہ ان میں لوگوں کو انصاف مل سکے, کیونکہ یہ اتنا خطرناک مقدمہ ہو جاتا ہے کہ نہ عدالت, نہ پروسیکیوشن, نہ میڈیا, نہ سیاستدان کوئی بھی گفتگو سے گریز کرتا ہے. لیکن سر ظلم یہ ہے, علماء کرام بیٹھے ہیں, ہم نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, ہم نے قرآن پاک پڑھا ہے, میں نے کیسا قرآن پڑھا ہے اگر میں لفظ حلوہ نہیں پڑھ سکتا؟ میں نے کیسی عربی پڑھی ہے اگر میں ہے اور کوئی اور حرف عربی کا لکھا ہے یا اردو کا لکھا ہے یا چلیے عربی خط میں لکھا ہے اس کو میں پڑھ نہیں سکتا, میں آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتا؟ اور میں کیسا مسلمان ہوں کہ اگر میں وہ لفظ پڑھ کے, وہ حرف پڑھ کے بھی کسی پر جھوٹا الزام لگا رہا ہوں؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا اس سے بڑی کوئی توہین کر سکتا ہے کہ ان کے نام پہ, جنہیں رب نے تمام عالمین کے لیے رحمت بنایا, ہم ان کے نام پر کسی کے اوپر جھوٹا الزام لگا دیں, ان کا نام لے کر کسی کے ساتھ ظلم کر دیں؟ جناب چیئرمین, یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے, کاش ہم یہاں وہ قانون سازی ہونے دیتے, and I would love to present that piece of legislation against in this August House, sir, کہ کسی کے اوپر بھی جھوٹا الزام, خاص کر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کے یا میرے دین کا نام لے کے کسی کے اوپر بھی اگر جھوٹا کوئی الزام لگائے تو اس پر سخت ترین سزا لگائی جائے. یہ کیا ہے کہ لوگ کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ یہ فلاں ہیں, یہ فلاں ہیں. کس نے دیا تم کو یہ حق؟ قرآن میں دیا تمہیں یہ حق کہ تم جھوٹا الزام لگا رہے ہو؟ تم اگر بیسک ایک حرف اور ایک لفظ عربی کا نہیں پڑھ پا رہے اور وہ وہاں پر بیٹھے ہیں, کون مذہب کو بدنام کر رہا ہے؟ وہ بیچاری خاتون کہ جس نے وہ لباس پہنا, یا وہ بارش حضرات جنہیں پتہ ہے کہ اس خاتون نے کوئی غلطی نہیں کی, جنہیں وہ پڑھ رہے ہیں کہ یہ حلوہ لکھا ہے اور پھر بھی کہہ رہے ہیں ہم نے اس سے معافی منگوا لی؟ یہ کوئی معافی ہے آپ کی؟ یہ ہے رحمت کا مذہب؟ یہ ہے امن کا اور آشتی کا مذہب؟ کون سا میسج دے رہے ہیں ہم اس حیوان کو؟ اس حیوان کے توسط سے پاکستان کی اجتماعی دانش کو سوچنا چاہیے کہ ہم جا کہاں رہے ہیں. ہر لمحے ہمیں اپنی گفتگو میں ہر آدمی خوف زدہ ہے, ہر آدمی خوف زدہ ہے. موب جسٹس, موبوکریسی, پبلک لنچنگ, واٹ از گوئنگ آن؟ ہم کس طرح کی تصویر پیش کر رہے ہیں؟ چھوڑ دیجئے پاکستان کو ایک طرف, امن کے آشتی کے دین کی کیا تصویر پیش کر رہے ہیں؟ سب پر ذمہ داری ہے, صرف علماء پر نہیں ہے, ہم پر بھی ہے. ہر مسلمان اتنا ہی مسلمان ہے کہ جو کلمہ گو ہے, جو آخرت پہ, نبی آخر الزمان پر یقین رکھتا ہے, اس کا اتنا ہی حق ہے اس مذہب کے اوپر کہ اس پہ گفتگو کر سکے. تھینک یو جی.